हेलो। हेलो। हाँ हजरत, मैं मोहम्मद अब्दुल्ला बोल रहा हूँ। कहाँ से भाई? अरे मुंबई से परसों फोन किया था ना आपको। अब्दुल्ला। जी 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 हाँ बोले मेरे भाई, बोले। जी, हमारे भाई हैं, वो आपसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं, वो बहुत कंफ्यूज है। हाँ सवाल पूछे। हाँ पूछिए। जी। अब्बास साहब। मौलाना सद्दाम साहब बोल रहे हैं। यहाँ फरमाए। जी जी। अस्सलाम वालेकुम। वस्सलाम वालेकुम इत्तबाल हुदा। जी हजरत। हजरत सलाम का मैं जवाब, सवाल का, ये सलाम का जवाब क्या दे रहे हैं आप? जी वस्सलाम वस्सलाम बोला ना अला हजरत मन मैंने। इत्तबअल हुदा। जी जी। सलाम का जवाब क्या यही होता है कि वालेकुम अस्सलाम होता है? वालेकुम अस्सलाम भी होता है हजरत, जी। और इसको भी कह सकते हैं आप हक की पैरवी करते हैं ना। हैं? आप हक की पैरवी करते हैं कि नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं। बस तो फिर अब आपको तो एतराज होना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि मैंने जो सलाम जवाब दिया है वो उसी तरह का है। नहीं, हमारे नजदीक अगर हम आप पर सलामती भेज रहे हैं, जी, मैंने भी आप पर भेज अस्सलाम दिया ना। वालेकुम व रहमतुल्लाह का मतलब ये है कि तुम पर, आप पर सलामती हो, अल्लाह की रहमत हो और उसकी बरकतें हो। वस्सलाम तो का माना क्या हुआ बदल हजरत? इसके बदल में, सुने मेरे बात को, मैंने बोल तो दिया है जी। इसके बदल में आप वालेकुम अस्सलाम ही कहेंगे ना? नहीं, मैंने जो सलाम का जवाब दिया है, क्या मैंने गलत बोला है आपको? सलाम अला मन इत्तबअल हुदा। जी तो आप ये बताएं, जी। हुदा से क्या मुराद लेते हैं आप? हजरत इस पर मुझे बहस नहीं करनी है। जी बात मुझे कुछ और पूछना थी आपसे। असल में क्या है कि मैं कंफ्यूज इस मामले में हूँ कि देवबंदी हजरात की जो गंदगियाँ मैंने देखी है, जो मुझे दिखाई गई है, उस एतबार से मैं देवबंदियों को यही समझता हूँ कि जो लोग उस गंदगी को जानने के बावजूद अगर उसको सही मानते हैं तो वो मेरे नज़दीक काफिर है, मुसलमान नहीं। और अगर जो उनको जानते नहीं है और सही मानते हैं, मतलब बगैर जाने, तब भी वो गुमराही के दलदल में फंसे हुए हैं। तो इसलिए मैं उनको यही दुआएं देता हूँ। अच्छा। जी। तो मैंने दुआ दी है आपको, बुरा तो कहा नहीं, एतराज तो करना ही नहीं अच्छा था आपको। जी, आप एतराज करें। नहीं, मैं एतराज नहीं कर रहा हूँ हजरत। दो दो हवाला जात सामने है मेरे, और मैं इसमें फंसा हुआ हूँ, क्योंकि असल में मैंने ये देखा है कि देवबंदी हजरात से मैं जब भी बात करता हूँ तो पहले वो अच्छे से बात करते हैं और बाद में बिल्कुल अंदाज उनका चेंज हो जाता है। तो ऐसा तो नहीं होगा, मुझे जहां तक उम्मीद लग रही है आपसे। मेरे भाई, जब तक कि मैं बात कर रहा हूँ, जी हमसे शुरुआत में अगर कोई गंदी अल्फाज से सवाल करता है, जी। फिर भी मैं रुक जाता हूँ। आपने शायद नूर हसन के वीडियो में आपने देखा होगा, आखिर आखिर में हमने अपना तल्ख जबान को इस्तेमाल किया, आखिर आखिर में जब इतने नहीं, हमने नहीं सुना। ज्यादा। ठीक है, वो तो खैर अच्छी बात, अगर आप नहीं करते हैं, और बिल्कुल करना भी नहीं चाहिए। मैं भी यही चाहता हूं, क्योंकि असल में ये बात है हजरत कि अभी हम बात कर रहे हैं आपसे, आप हमसे बात कर रहे हैं। अब ये चीज जो है, तो ये जाहिर बात है कि यूट्यूब पर डालूंगा, मैं भी डालूंगा, और हो सकता है आप भी डालें, वो एक अलग चीज है। मकसद ये है कि मतलब लोगों तक हक बात पहुंचे और अच्छे अंदाज में पहुंचे, ताकि लोग सुन सके। अब बिला देखो वजह मेरे मतलब भाई, आदमी बकवास करे तो कोई फायदा नहीं है। जी जी जी, जहाँ तक ये बात है यूट्यूब की बात, जी जी तो मैं हालांकि टच का मोबाइल चलाता हूँ, एंड्रॉयड ही फोन चलाता हूँ। जी जी जी। हमारे पास में कोई नेटवर्क है ही नहीं। हाँ हाँ। बस हम अच्छा। यूट्यूब के मसला में जानते नहीं है। कोई अगर मेरे पास में ये साइड नहीं, भेज मैं डालता देता हूँ है हजरत, तो मैं क्लियर कर दूं आपको कि मैं डालता हूँ, क्योंकि हक बात लोगों तक पहुंचनी चाहिए। और मेरा सोच यह है कि अच्छे अंदाज में पहुंचे, बुरे अंदाज में ना पहुंचे, क्योंकि कुरान ने कहा है वल मौइज़तिल हसना, अच्छे अंदाज में हो। तो बहरहाल मैं अर्ज ये कर रहा था हजरत कि अगर कोई हाँ, बंदा, मैं पूछूं आपसे कुछ? उससे पहले मैं आपका तारुफ और तो करवा दूं माशाल्लाह मेरे आप भाई। बहुत अच्छे अंदाज में बात किए हैं, बहुत अच्छा लगा मुझको। शुरुआती बात से ही लग रहा है कि आप बहुत सुलझे हुए इंसान हैं और बहुत अच्छे अंदाज में बात करेंगे। जी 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 जी, जी आप अपना तारुफ कर। देखो, मेरा नाम सद्दाम हुसैन है। जी जी। मेरा नाम अशफाक अहमद रजा है, और मैं खास रहने वाला बुरहानपुर का हूँ। ये बुरहानपुर कहाँ पड़ता है? ये बुरहानपुर पड़ता है हजरत, खंडवा देखा है आपने? खंडवा जानते हैं, एमपी का बॉर्डर। जिला बताए ना। बुरहानपुर खुद जिला है, अच्छा, स्टेट? स्टेट एमपी मध्य प्रदेश, उसका बॉर्डर है।
अच्छा, उधरी इर्द गिर्द में भोपाल है ना? बिल्कुल बिल्कुल, वो उसी में, मतलब राजधानी है भोपाल, मतलब जो है तो मध्य प्रदेश की। अच्छा, मैं समझ गया। जी जी जी, बुरहानपुर से मैं करीब 350 किलोमीटर की दूरी पर है। जी जी जी, मैं अपना तारुफ करवा दूं। मेरा नाम सद्दाम हुसैन है, मैं जी धनबाद झारखंड के रहने वाला हूँ, जी जी समझे। जी और बस थोड़ी बहुत तालीम मत देनी चाहिए। हमने ये हिफ्ज किया है जी और खैरात भी की है जी। और मौलवियत की भी पढ़ाई अरे की है। माशाल्लाह। तो हजरत आ जाएं, बात करूं, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं, हाँ, पूछूं? बिल्कुल बिल्कुल। आपकी तालीम याफ्ता? जी, मैंने तालीम हासिल की है। जैसे आपने कहा कि मैं हिफ्ज किया हूं, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हाफिज कुरान हूं, हिफ्ज किया है। और जैसे आपने कहा कि कुछ मौलवियत की तालीम हासिल की है, तो बस जैसे आपने हासिल की अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही मैंने भी हासिल की है। अच्छा, तो माशाल्लाह जी। माशाल्लाह, बहुत अच्छी। हजरत मैं अर्ज हाँ, कर रहा फरमाएं था, आप। हाँ, मेरे सामने तक़वियतुल ईमान एक किताब रखी है हजरत, अच्छा अच्छा। और ये तो आप जानते होंगे तक़वियतुल ईमान को बहुत अच्छी तरह से। हाँ हाँ, जानते हैं। जी जी। तो तक़वियतुल ईमान ये किताब मेरे सामने है हजरत, और इस किताब का सफ़ा नंबर 12 है, और अच्छा इसमें तौहीद का बयान, अच्छा। तो तौहीद का बयान दिए हैं मौलवी इस्माइल साहब ने। तो ये हाँ लिखते हैं कि आम तौर पर लोगों में शिर्क फैला हुआ है, तौहीद नायाब है। अक्सर दावेदाराने ईमान तौहीद और शिर्क के माना ही नहीं समझते। फिर लिखते हैं मुसलमान हैं मगर शिर्क में गिरफ्तार हैं, लिहाजा पहले तौहीद और शिर्क के माना समझने की कोशिश करनी चाहिए, ताकि कुरान और हदीस से इनकी भलाई और बुराई मालूम हो सके। फिर आगे लिखते हैं कि उमूमन लोग आड़े वक्त पीरों को, पैगंबरों को, इमामों को, शहीदों को, फरिश्तों को और परियों को पुकारा करते हैं। उन्हीं से मुरादें मांगते हैं, उन्हीं की मन्नतें मानते हैं। मुरादें बरलाने के लिए इन्हीं पर नजरो नियाज चढ़ाते हैं, और बीमारियों से बचने के लिए अपने बेटों को उन्हीं की तरफ मंसूब कर देते हैं। किसी का नाम अब्दुल नबी, किसी का अली बख्श, किसी का हुसैन बख्श, किसी का पीर बख्श, किसी का मदार बख्श, और किसी का सालार बख्श, किसी का गुलाम मुहीउद्दीन और किसी का गुलाम मोइनुद्दीन है। तो हजरत ये तौहीद के मनाफी ये बातें उन्होंने लिखी है, यानी ये शिर्क है। अच्छा। तो क्या किसी मुसलमान ने अपना नाम अगर इस तरह रख लिया, तो क्या वो शिर्क में गिरफ्तार होगा? जहाँ तक की बात है कि राजो नियाज मतलब की बात है जी कि मतलब ये चढ़ाते हैं, नियाज करते हैं और अपने मन्नतें मांगते हैं, तो मैं यूँ समझता हजरत, हूँ मेरी मैं बात जैसे अर्ज कर दूं मैं, फिर बोले आप बेझिझक। मेरी बात बोलो। ये अर्ज कर रहा था कि यहां तक मेरा एतराज यहीं से है, किसी का नाम अब्दुल नबी, किसी का अली बख्श। पूरी इबारत मैंने इसलिए सुनाई आपको ताकि मतलब बात क्लियर हो जाए, इसलिए मैंने पूरी इबारत सुनाई। तो मुसलमान है मगर शिर्क में गिरफ्तार है, किसी का नाम अब्दुल नबी, किसी का अली बख्श, किसी का हुसैन बख्श, किसी का पीर बख्श, किसी का मदार बख्श, किसी का सालार बख्श, किसी का गुलाम मुहीउद्दीन और किसी का गुलाम मोइनुद्दीन है। तो क्या देखिए ऐसे नाम रखने वाले शिर्क में गिरफ्तार हैं? देखिए, जी सबसे पहले नंबर पे आप ये बात बताओ हमें, जी जी। हमें हजरत, हाँ हाँ, कि बोलिए। अब्दुल नबी का क्या मतलब होता है, क्या माना होता है इसका? अब्द का माना बंदा भी होता है और गुलाम भी होता है। है? अब्द का माना बंदा भी होता है और गुलाम भी होता है। तो अब्द का माना बंदा भी होता है और गुलाम भी होता है। गुलाम भी होता है। हमने तो अब तक के अब्द से मुराद मतलब जैसे कि मान लेते हैं ये कलिमा तय्यबा में है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और एक जगह पे है नहीं, यहाँ पे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। जी तो यहाँ पे अब्द में अल्लाह की यानी कि गवाही देता हूँ मैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाह के अब्द, अल्लाह के बंदे, वसल्लम। ना कि यहाँ पे गुलाम में शामिल किया गया है। और नहीं, ये यहाँ तो देखिए, बंदे हैं ना, हाँ, यहाँ बंदे ही हैं ना। आप यहाँ देखिए, आपने मुझसे यहाँ ये पे, कहा, सुनिए मेरी बात, आपने मुझसे ये हाँ कहा अब्द का माना क्या होता है, हाँ तो मैंने अब्द का माना बताया कि अब्द का एक माना होता है बंदा, एक माना होता है गुलाम। और ये मैं आप ही की किताब से बताऊं, आपकी किताब है फिरोजुल लुगात, मौलवी फिरोजुद्दीन साहब की। तो अच्छा, उस फिरोजुल लुगात के अंदर इसका माना यही लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब्द का हाँ माना हुआ बंदा और गुलाम। जब मुसलमान
کسی غیر خدا کے تعلق سے اپنے آپ کو عبد کہے گا تو حسن زن تو یہی کہتا ہے کہ مسلمان اس کا اپنے آپ کو اس کا بندہ نہیں کہتا بلکہ اس کا غلام کہتا ہے. ٹھیک ہے, مسلمان پر حسن زن ضروری ہے. سننا میرا بات کو, میری جی بات آگے سنیں. جی تو جہاں تک کہ یہ مراد ہے کہ عبد کے معنی بندہ ہے, تو اس میں عبد سے مراد بندہ ہی ہے. نہیں, اور یہاں مراد بندہ نہیں ہے, غلام ہے. عبد کے معنی مطلب وہاں پہ غلام کیسے ہے؟ حالانکہ عبد النبی لکھا ہوا ہے. تو عبد کا معنی ہی بندہ اور غلام ہوتا ہے. مسلمان ہے وہ تو مسلمان کے تعلق سے ایک حسن زن رہے گا کہ وہ اپنے آپ کو الخالق کا بندہ کہتا ہے, مخلوق کا غلام کہہ رہا ہے, تو کوئی حرج نہیں ہے. ہاں دیکھیں, سب سے پہلے نمبر بات حضرت. اچھا, اس کے آگے بڑھیں آپ. علی بخش. علی بخش جی خیر وغیرہ وغیرہ. دیکھیں میرے بات کو, جی ایک کتاب ہے علماء دیوبند کی طرف سے, ہاں, آپ اس کتاب کو آپ پڑھ لیں, انشاءاللہ آپ کو اعتراض 26 سوالات آئے ہیں جن کا تصدیق امام حرم کا بھی ہے اور سعودی عرب کے یعنی کہ 8 سے 10 علماء کرام کا تصدیق نامہ ہے اس میں, اور علماء دیوبند کا یعنی کہ متفقہ رائے ہے علماء کرام کا. بات سمجھے؟ جی 26 سوالات ہیں. 26 سوالات مطلب اس میں اعتراض کیے ہیں لوگوں نے علماء دیوبند کے اوپر. المفند علی المفند یہ کتاب ہے. جی اس کتاب کو آپ مطالعہ کر لیں, انشاءاللہ عز و جل آپ کی ساری اعتراض المحند علی المفند جو کتاب ہے حضرت, ہاں وہ اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹ ہے. ٹھیک ہے, لو ہاں, اور میں اس کو ثابت کر سکتا ہوں اگر آپ چاہیں تو. ایک منٹ میرے بات آگے سن. دیکھیے, نہیں, اگر آپ چاہیں تو میں اس کو ثابت کر سکتا ہوں کہ اس صدی میں دنیا میں جتنے بھی جھوٹ بولے گئے ہیں ان تمام جھوٹوں میں سب سے بڑا جھوٹ اگر کچھ ہے تو المحند علی المفند ہے. نہیں جی, یہ آپ اس کو میں ثابت نہیں, میں کہہ رہا ہوں میں ثابت کر سکتا ہوں, ایسے ہی نہیں بول رہا ہوں, بلا وجہ نہیں ہے, ثابت کر سکتا ہوں میں اس کو. کریں المحند کے اندر, المحند ہے آپ کے پاس, کھولیے المحند نکالیے. ابھی فی الحال تو نہیں ہے, میں گھر پہ تو ہی پھر ہوں. کیسے ثابت کروں گا؟ المحند میں جو عقائد جو اہل سنت کے ہوتے ہیں وہی عقیدے دیوبندیوں نے اپنے نام سے منسوب کر کے وہاں پر نقل کیے اور اس پر جو ہے تو تقریزیں لے لی. ایک منٹ حضرت, تھوڑا سا لائن پہ رہیں. ایک منٹ میں آپ سے عرض کر رہا تھا. جی 1 منٹ. جی جی بالکل لے لیجیے. کہاں گئی شفا کہاں گئی بیٹا؟ لو پکڑو مکی, تھوڑا سا ہم بات کر رہے ہیں, تھوڑا کال ہے ہمارا, کال سے بات کریں. تھوڑا سا پکڑو اس کو, بابو کو. 1 منٹ بیٹا. ہاں ہلو. جی حضرت وہاں المحند علی المفند پر جائیں گے تو بہت لمبی بحث ہوگی. میں تو صرف یہ 2 کتابوں میں الجھا ہوا تھا, اس کو حل کرنا چاہ رہا تھا. تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ یہ صرف اتنا بتا دیں آپ کہ کسی کا نام اگر عبد النبی یا علی بخش یا حسین بخش یا پیر بخش یا مدار بخش یا سالار بخش ہو تو کیا ایسا آدمی مشرک ہو سکتا ہے؟ اچھا سنیں میرے بات کو, میں جواب دوں گا. سب سے پہلے نمبر جی کہ آپ ایک بات بتاوے, آپ جب ہمارے کتاب کو مان ہی نہیں رہے ہیں جی تو پھر کوئی سوالات کا جواب دینے سے میں قاصر ہوں. جی اچھا, سمجھے؟ مطلب اگر آپ قادیانیوں کی کتاب کو نہیں مانتے ہیں تو قادیانیوں سے آپ کوئی بھی سوال جواب نہیں کریں گے. قادیانیوں کی کتاب کو ہم مطلب یہ, آپ شیعوں کی کتاب نہیں مانتے ہیں تو شیعوں پر کوئی بھی اعتراض آپ نہیں کریں گے, ان سے کوئی سوال جواب نہیں کریں گے. کتاب دیکھوں گا, اس کے بعد اس نے کیا مطلب گڑبڑی کی ہے. مولانا مجھے بتائیں, ایک بات بتائیں, اگر اس کتاب کے اندر ایسی باتیں لکھی ہوئی ہے جو مسلمانوں کے تعلق سے یہ ہے کہ مسلمانوں کو مشرک بنا رہی ہے, تو ایسی کتاب کے لکھنے والے کو آپ کیا مانیں گے؟ یا پھر آپ بتا دیں کہ شرک نہیں ہے, اور شرک ہے واقعی انہوں نے صحیح لکھا ہے تو یہ ثابت کر دیں آپ, کیونکہ یہ آپ کی کتاب ہے, آپ اپنے مکتبہ فکر کو مانتے ہیں. تو آپ جس مکتبہ فکر کو مانتے ہیں تو آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کے لوگوں پر یہ جو اعتراض کیا جا رہا ہے اس کا جواب دینا آپ کا فرض بنتا ہے. سب سے پہلے نمبر, ہاں ایک بات بتا دیں, ہاں, ہماری کتاب ہی کیا, علماء دیوبند کی کتاب کیا, قرآن کریم پر بھی لوگ اعتراض کرتے ہیں. تو اس اعتراض کا جواب قرآن کریم کے ماننے والے الحمدللہ اس اعتراض کا جواب دیتے ہیں,
اور لگاتار دیتے ہیں، ایسا خاموش بھی رہتے، یہ نہیں کہتے کہ تم مانتے نہیں ہو ہماری قرآن کو تو جواب لینے کی تمہیں کیا ضرورت ہے، بلکہ جواب دیا جاتا ہے۔ تو یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ جب اس کتاب کو مانتے ہیں، ان مولوی صاحب کو مانتے ہیں، تو آپ جواب دینا حضرت۔ سب سے پہلے نمبر آپ آگے بولنے میں، اس کے بعد میں بات کروں، ہاں جی بتائیں۔ یا میں جب میں بات کروں تو آپ خاموش رہیں؟ چلیے بولیے، آپ بول لیجیے، چلیے آپ بول لیجیے۔ جہاں تک کی بات اعتراض کی ہے نا، جی تو سب سے پہلے نمبر کہ اللہ کے رسول کے یہ زمانے میں ابو جہل بھی اللہ کے رسول پر اعتراض کیا، ہوں جھوٹا نبی ہونے کا دعویٰ کی ہاں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ بولتے ہیں، ہوں اے نعوذ باللہ من ذالک، معاذ اللہ۔ اے معاذ اللہ، ہوں اللہ کے رسول پر تہمت بھی لگائے لوگوں نے، ہوں اگر انکار کیا تو قرآن کریم پر بھی انکار کیا، ہوں لوگ جواب دے رہے ہیں۔ آپ اگر ہمارے مطلب علماء اکابرین پر، علماء حق کے اوپر اگر آپ کو اعتراض ہے تو لوگ جواب دیں گے، بالکل جواب دیں گے، اس میں یہی تو پوچھنا چاہ رہا ہوں حضرت، تو آپ تو منع کر رہے ہیں نا۔ والی بات نہیں، کوئی شک و شبہات والی بات نہیں جی انشاءاللہ۔ جی تو تو جہاں جواب تک دیجیے پھر۔ بات ہے کہ ماننے کی اور نہ ماننے کی، نہیں حضرت میں تو آپ مانوں گا نے نا، آپ جواب تو دیجیے، سب سے سمجھائیے تو پہلے صحیح، آپ تو بات ہی بحث کر رہے ہیں۔ سنو جی بولیے۔ سنو، ہاں بولیے۔ آپ نے یوں کہا کہ مطلب المحنت علی المفند جو کتاب ہے سب سے نجس کتاب ہے، نہیں ناپاک نہیں کتاب ہے، نہیں نہیں ایسا نہیں بولا میں، کتاب ہے، نہیں حضرت میں نے ایسا نہیں بولا۔ تو کیا بولے آپ نے؟ میں نے یہ کہا اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹ اگر کوئی ہے تو وہ المحنت ہے۔ اچھا، سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ جی اس تو صدی یہ کا سب سے بڑا جھوٹ۔ تو یہ سعودی عرب کے جو علماء کرام اور مفتیان کرام کی جو تصدیق ہے ان سب لوگ جھوٹا ہیں؟ نہیں وہ کی تو بات آپ جو ان کے سامنے پیش کریں گے وہ اس پر تصدیق کریں گے، تو انہوں نے جھوٹ بول کر تصدیق لی ہے۔ اچھا، جھوٹ بول کر کیا تصدیق لی ہے؟ جی جو عقیدہ اہل حضرت میں سنت کا آپ ہے، کو جو اگر سنیے آپ حضرت سعودی اب میری عرب سن کے لیجیے۔ امام کو، اگر یہ سعودی عرب مولانا کے میری تو امام سن کو لیں، نہیں مانتے، مولانا میری بات صاحب آگے سن، اچھا میری تو سن میری لیجیے بات اب۔ آگے سن، آپ سوال میری بھی بات کر آگے رہے ہیں، سن، جواب بھی دے رہے ہیں۔ سنیں، اگر آپ سعودی عرب کے امام کو نہیں مانتے، اگر آپ وہاں کے علماء کرام یا چاہے مفتیان اعظام کو نہیں مانتے آپ، یا چاہے علماء دیوبند کے جو حق پر ہیں، علماء حق جو آپ ان کو نہیں مانتے، تو میں آپ کے کسی بھی سوالات کے ہم جواب دینے سے قاصر ہیں میرے تو بھائی۔ یہ علماء حق انہی کو کہتے ہیں جو مطلب دوسروں کو مشرک بناتے پھریں؟ علماء حق الحمدللہ علماء دیوبند کے اندر کبھی بھی کسی کو کوئی مشرک نہیں یہ صاف تو لکھا ہے حضرت، میں کتاب آپ کی پڑھ کے بتا رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں عبد النبی نام رکھا تو شرک، علی بخش رکھا کسی کو حسین بخش رکھا، یہ سب شرک گنا رہے ہیں نا وہ۔ تو اب سے آپ کیا مراد لیتے ہیں؟ اس میں کیا مراد ہے؟ ارے بھائی بندائی تو ہے، آپ کو تو بتا تو دیا ہم نے، پھر بھی آپ مطلب جو ہے تو بات کر رہے ہیں۔ بتائیے، آپ پڑھے لکھے آپ آدمی غلام ہیں، لے رہے اب ہم ہیں، آپ کی کتاب سے بتا رہے ہیں کہ اور فیروز علماء اللغات آپ کی دیوبند، کتاب ہے۔ فیروز اللغات ہماری کتاب ہے، اس میں کہاں پہ تھوڑا سا ہمارے پاس میں عبارت بھیجے تو ایک منٹ، بالکل عبارت بھیج دیتے ہیں حضرت، ایسا کیسے یار، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی، ہم جو بھی بولتے ہیں جھوٹ ہی نہیں بولتے نا۔ تو میں بھی کہاں جھوٹ بولتا ہوں؟ المحنت جھوٹی کتاب ہے نا حضرت، آپ نے اس کا حوالہ دیا اس لیے بولنا پڑ رہا ہے۔ آپ کا یہ جو سوچ ہے، آپ کا نظریہ ہے، یہ جی بالکل ناپاک نظریہ ہے میرے حضرت۔ نہیں نا حضرت، جھوٹی کتاب، بالکل جھوٹی کتاب، جو عقیدہ اہل سنت کا ہے وہ عقیدہ ان لوگوں نے اس میں لکھ دیا اور اس کو کہا یہ ہمارا عقیدہ ہے، تو یہ تو غلط بات ہے نا۔ ہمارے جتنے بھی اکابرین ہیں، جی مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ، ہاں یا چاہے مولانا اسماعیل صاحب دہلوی رحمہ اللہ، ہاں یا مولانا لیجیے، مولانا بھیج رہا ہوں عبد کا معنی، یہ علماء او دیوبند مولانا، اور علماء حق کی شان تھے، اور آج بھی ان کی روشنی پوری دنیا میں پھیل رہی ہے، مولانا عبد کا صرف معنی بھیج رہا ہوں، ہندوستان یہ میں دیکھ نہیں، لیجیے، پورے ورلڈ میں پھیل رہی ہے میرا بھائی۔ مولانا عبد کا معنی لے لیجیے، وہ سب مت ہاں، سنائیے، تقریر نہیں کرنی، اپنے کو تو بات کرنی۔ یہ عبد کا معنی بھیج رہا ہوں تھوڑی دیر میں آپ کا، یہی واٹس ایپ ہے آپ کا؟ آ گئے مہمان آ گئے۔ ہلو مولانا، ہاں ہلو، واٹس ایپ اسی پر ہے آپ کا؟ ہاں واٹس ایپ اسی پر ہے۔ جی یہ لیجئے، عبد کا معنی بھیج رہا ہوں میں، یہ آپ کی فیروز اللغات، پڑھ لیجئے آرام سے، ہے نا؟ یہ بھیج دیا ہم نے، یہ اوپر کا پیج بھی بھیج دیں فیروز اللغات کا۔ سب سے پہلا نمبر آپ ایک بات بتائیں حضرت۔ جی اوہو، ہاں مولانا بولیے۔ جی السلام علیکم، خیریت سے ہیں بھائی؟ ہلو
खैरियत से हैं? बस ठीक है। हेलो, हाँ मौलाना बोलिए। आप भेज देंगे, मैं देख लूंगा। थोड़ा हमारे यहाँ मेहमान आ गए हैं। अरे हजरत ये इसको हल कर दीजिए, बस चले जाइए फिर, बस 2 मिनट, बस ज्यादा नहीं वक्त लेंगे हम आपका, सिर्फ दो हाँ मिनट चलेगा, सिर्फ दो ठीक है, मिनट इतना हल कर दीजिए कि अब चलिए अब्दुल नबी का वो तो माना भेज दिया मैंने, अली बख्श, पीर बख्श, हुसैन बख्श, ये नाम रखना शिरक है या नहीं है, ये बता दीजिए मौलाना। जी जी मैं देख रहा हूँ नहीं आपको वो तो आप देख लीजिएगा, उसको छोड़िए, ये बताइए अली बख्श, हुसैन बख्श, पीर बख्श, मदार बख्श अगर कोई नाम रख ले तो ये शिरक है कि नहीं है? ये सही नहीं है, गलत है। नहीं, इन्होंने शिरक लिखा हजरत, इन्होंने शिरक लिखा है। मेरे बात आगे सुने। मौलवी इस्माइल साहब ने शिरक लिखा है, आप कह रहे सही नहीं है, तो दोनों में से कौन सही है, मौलवी इस्माइल साहब या आप? हमसे ज्यादा मतलब इल्म रखते हैं मौलाना इलियास जी, साहब। मौलवी इस्माइल साहब कह रहे शिरक है। मौलवी अब और सुन लीजिए दूसरी किताब का हवाला, बात खत्म हजरत, बस दूसरी। जी जी जैसे वो समंदर है। जी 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 बिल्कुल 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 हजरत, बिल्कुल जी। ये दूसरा हवाला, बस दूसरा हवाला ले लीजिए, खत्म करें। चलिए आपने मान लिया कि मौलवी इस्माइल साहब जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है, मतलब शिरक है ये नाम रखना। अब ये मौलवी रशीद अहमद गंगोई साहब है, तस्किरतुर रशीद, इनके जिंदगी पर किताब लिखी है हजरत अलहाज मौलाना आशिक इलाही मेरठी साहब ने। उसके सफ़ा नंबर 36 पर मौलवी रशीद अहमद गंगोही के बाप दादा के नाम लिखे हुए हैं। तो रशीद अहमद गंगोही साहब खुद बयान करते हैं, मौलाना रशीद अहमद बिन मौलाना हिदायत अहमद साहब बिन काजी पीर बख्श। तो अब आपने कहा कि पीर बख्श नाम रखना क्योंकि मौलवी इस्माइल साहब ने कहा बिल्कुल सही है, तो रशीद अहमद गंगोही साहब के दादा मुशरिक हो गए, और रशीद अहमद गंगोही साहब मुशरिकों की औलाद। हेलो, किसने मतलब रखा? रशीद अहमद गंगोही साहब है ना आपके? आपका सवाल समझ में नहीं आया हमें। जी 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 हजरत, मैं बता रहा हूं, फिर से सुनिए आराम से। आप कह रहे हैं मौलवी इस्माइल साहब ने जो लिखा बिल्कुल सही लिखा है ना? हेलो, हाँ, तो मौलवी इस्माइल साहब ने लिखा कि जो अपने वो नाम रखे पीर बख्श, मदार बख्श, तो ऐसा शख्स मुशरिक है। और मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब के दादा का नाम था पीर बख्श, और मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब के नाना का नाम था फरीद बख्श। तो अब ये फरीद बख्श मतलब नाना भी मुशरिक, दादा भी मुशरिक, तो मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब मुशरिकों की औलाद हो गए। ऐसा नहीं है। इस्माइल दहलवी के फतवे से पीर बख्श और ये फला बख्श, तो ये फला बख्श, तो जी, फला बख्श आपको किसने बताया? ये लिखा है ना यहाँ पर पीर, ये इनकी किताब में लिखा है तज़किरतुर रशीद। इसका मौलाना आशिक इलाही मेरठी साहब ने किताब लिखी है, जकरिया बुक डिपो देवबंद सहारनपुर से छपी है, यूपी से, और इसका सफा नंबर 36 है। उसमें मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब खुद अपना नसब नामा बयान कर रहे हैं, कह रहे हैं मेरा नाम है मौलाना रशीद अहमद बिन मौलाना हिदायत अहमद, और उसके बाद कहते हैं काजी पीर बख्श, यानी मेरे दादा का नाम पीर बख्श है, और माँ की तरफ से कहते हैं मेरी माँ का नाम करीमुन्निसा है, और मेरे नाना का नाम फरीद बख्श है। मतलब नाना भी सुनिए तो सही, उनके नाना भी मुशरिक हो गए मौलवी इस्माइल साहब के फतवे से, और उनके दादा भी मुशरिक हुए मौलवी इस्माइल साहब के फतवे से। सबसे पहले नंबर कि अब्दुल नबी का माना कुछ और निकलता है, बात समझे कि नहीं? नहीं उधर ना भागे ना, देखिए गलत बात है, नहीं अच्छी बात थोड़ी ना, सीधी बात करिए ना। हाँ, ऐसे भागे नहीं ना हजरत, गलत बात है। दलाइल देते रह जाएंगे और आप मानेंगे नहीं मौलाना, दलाइल तो मैं दे रहा हूँ ना, दलीलें तो मैंने दी, आपने कहाँ दलील दी है? फला का दादा का वो आपने दलील कहाँ दी? सुनिए मौलाना दलील में दे रहा हूँ, सुनिए तो सही। ओ मौलाना सुन लीजिए, देखिए तक़वियतुल ईमान सफ़ा नंबर 12 में अभी आपके पास स्कैन भेज रहा हूँ। तौहीद के बयान में लिखा है इन्होंने कि पीर बख्श, मदार बख्श, ये जो नाम है ये शिरक है। और तज़किरतुर रशीद सफ़ा नंबर 36, उसके सफ़ा नंबर 36 पर मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब कहते हैं मेरा नाम रशीद अहमद, मेरे बाप का नाम अहमद साहब, हिदायत अहमद साहब, और मेरे दादा का नाम पीर बख्श। तो यहाँ पीर बख्श को इन्होंने क्या कहा, मतलब जो है तो शिरक, यहाँ पीर बख्श इनके दादा यानी मुशरिक, और इधर जो है तो इनकी माँ का नाम, रशीद अहमद गंगोही साहब की माँ का नाम है करीमुन्निसा बिन्त फरीद बख्श, यानी फरीद बख्श जो है, इधर इन्होंने कहा मदार बख्श वगैरह रखना ये शिरक है, यहाँ इन्होंने फरीद बख्श रख लिया। तो दादा भी मुशरिक और नाना भी मुशरिक हुए, तो ये मुशरिकों की औलाद हो गए रशीद अहमद गंगोही साहब इस्माइल दहलवी साहब के फतवे से। तो आपके दोनों शेखों का अब क्या किया जाए?
سب سے پہلے نمبر کہ ہم نے کہا کہ یہ دونوں بھیج دوں گا میں آپ کے پاس. آپ کھول کر کے دیکھیں، اس میں سارے یہ سوالات کے آپ کے جوابات موجود ہیں. کس میں ہلو کس میں جو کتابیں مطلب آپ کو اعتراض ہے 26 سوالات پر، 26 سوالات کے جواب آپ نہیں، کو المحنت جو بول رہے ہیں آپ، تو المحنت کے بارے میں تو ہم بتا رہے ہیں کہ المحنت جو ہے نا حضرات، وہ اس صدی کی سب سے جھوٹی کتاب. اگر ہم کہہ دیں کہ کنز الایمان میں جو مطلب یہ ترجمہ لکھے ہیں ہاں، سب سے جھوٹی کتاب ہے، تو وہ آپ کے کہنے سے نہیں ہوتا نا حضرات، وہ ثابت کرنا پڑے گا. آپ کے کہنے سے نہیں، ہم ثابت کر دیں گے نا. آ جائیے المحنت لے کر ہم ثابت کر دیتے ہیں. ثابت کریں. المحنت لے کر بیٹھیے، المحنت لیجئے سامنے. سنو المحنت لیجئے سامنے، ابھی ثابت کرتے ہیں ہم. سنیں بولنے سے نہیں ہوتا نا حضرات، ثابت کرنے سے ہوتا ہے نا. نہ آپ پوری PDF بھیجے نا، میں المحنت لیجئے نا سامنے آپ. ارے بھائی، آپ کے مکتبہ فکری کی کتاب ہے، آپ نے نہیں پڑھی؟ ارے آپ کی کتاب ہے، آپ کو پڑھنا چاہیے نا. جس کتاب کا آپ حوالہ دے رہے ہیں تو وہ کتاب تو آپ کو اچھی طرح یاد ہونی چاہیے تھی. کیوں میں مطلب حافظ ہوں کہ مطلب پورا یاد کر کے رکھوں؟ نہیں، مطلب اب آپ حوالہ دے رہے ہیں تو مطلب وہ کتاب تو آپ کو اچھی طرح سے ذہن میں ہوگی نا. نہیں، آپ جب ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں وہ تو حضرت ابھی ریکارڈنگ لوگ سنیں گے تو سمجھیں گے کہ مان کون نہیں رہا. حضرت کی مطلب جھوٹے مان کون نہیں رہا ہے وہ بتائیں نا. دیکھیے میری بات سنیے، اتنا بتا دیجئے مجھ کو، صرف اتنا بتا دیجئے کہ رشید احمد گنگوئی کے دادا اور نانا یہ مشرک تھے یا نہیں تھے. اگر یہ مشرک نہیں تھے تو اسماعیل دہلوی جھوٹا، اور اگر یہ مشرک تھے تو کیا بولتے جو ہے تو ان کے مشرکوں کی اولاد ہو گئی. یہ اسماعیل دہلوی کو سچا مانیں گے تو کیا کریں ان دونوں کا؟ حضرت ہاں جی، آپ ایک بات بتا دیں، دونوں کتابیں آپ کے گھر کی جی. سنیں، ہاں علماء دیوبند کے اوپر ہاں آپ لوگوں کو جتنے بھی اعتراض ہیں، ہاں جو مطلب ہمارے 4 اکابرین پر آپ کو اعتراض ہے نا، ہاں تقویۃ الایمان ہو، تقویۃ الایمان ہو، بولیے نا حضرت. ہاں تقویم ہے، جی. یا چاہے دیگر کتابیں ہیں، آپ سارے کے سارے کتاب آپ میرے پاس میں مطلب PDF میں بھیج دیں. نہیں، ہمارے پاس PDF ہے ہی نہیں، ہمارے پاس اوریجنل رکھیے سب سامنے، میری بات آگے ساری اوریجنل ہے. ہاں سنیں نا میری بات کو، جی میری بات آگے پوری بات سن لیں، اس جی. کے بعد بولے. PDF میں بھیج دیں گے، اور جس عبارت پہ آپ کو شک ہے، شکوک ہے، تو آپ سارے کے مولانا مطلب اس کا یہ ہوا کہ آپ کو آپ نے اپنی کتابیں پڑھی ہی نہیں، آپ کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ آپ کے مولوی ایک دوسرے کو مشرک بناتے رہے. آپ نے پڑھی ہے نا میرا بھائی؟ یہ سامنے دکھ رہے ہیں نا، سامنے رکھی میرے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ بھیج دیں PDF میں. تو نہیں ہے نا ہمارے پاس PDF میں، ہم نہیں بھیجتے PDF میں. آپ پڑھے ہیں، آپ کو اعتراض ہے. میری بات سنیے مولانا، او مولانا اور آپ یوں کہہ رہے ہیں سن تو لیجئے وہ جھوٹی کتاب ہے. مولانا سن تو لیجئے. ہاں تو جھوٹی کتاب ہم ثابت کریں گے نا. آپ المحنت لے کر بیٹھے، ہم ثابت کر دیں گے کہ جھوٹی ہے. بریلوی کا کوئی بھی مولوی اب تک کے پیدا نہیں لیا ہے کہ المحنت علی المفند کو جھوٹا ثابت کر. تعلی بازیاں کرنا اور دعوے کرنا اور بات ہے مولانا، ثابت کرنا اور بات ہے. بات سمجھے کہ نہیں؟ اب تک نہیں، تعلی بازی کرنا، دعوے کرنا، اونچا اونچا اڑنا اور بات ہے، اور اصل میں کسی بات کو واقعی ثابت کرنا اور بات ہے. ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین، لاؤ اپنی دلیل سچے ہو تو. المحنت کو لے کر آؤ سامنے، ہم جھوٹی ثابت کریں گے. اچھا، المحنت کو جب تم مانتے ہی نہیں ہو، جب تم مطلب یعنی جھوٹے مانتے ہو، اتنے سارے تصدیق علماء کرام کا ہے، تو ہم آپ کے لیے جو آپ کے لیے ثابت کریں گے کہ جھوٹی ہے وہ کتاب. آپ جس کتاب سعودی عرب کیا ہوتا ہے یار؟ سعودی عرب شریف بولیے، کائے کا سعودی عرب؟ عرب شریف بولیے، کائے کا سعودی عرب؟ سعودی عرب کیا ہوتا ہے یہ؟ چلو عرب شریف بولے. ہاں عرب شریف بولیے. سعودی عرب لگائیں آپ کتنی دیر سے. چلیے مولانا بات مکمل کریں اور یہ بتائیں کہ آپ کے مولوی اسماعیل صاحب جھوٹے ہیں یا رشید احمد گنگوئی صاحب کے دادا اور نانا مشرک تھے؟ ہمیں فخر ہے کہ ہم علماء دیوبند اکابرین پر ہم چلنے والے ہیں. بس ہو گیا، رہنے دیجیے مولانا، رہنے دیجیے، ہو گیا کام آپ کا. نہ آپ میرے بات کو مانو گے، نہ ہم. مولانا ہو گیا کام آپ کا. آپ کی دونوں کتابیں سامنے موجود ہیں، آپ جواب نہیں دے رہے. چلیے عبداللہ بھائی. نرسری میں سنیں میرا بات، نرسری میں جو بچہ لوگ جو ہوتا ہے نا ہنستا رہتا ہے.